फंड्स की खरीदारी के बावजूद बाजार आज लगातार चौथे रोज मनफी रहा। कुछ तो गड़बड़ जरूर है और आज के टॉप 10 स्टॉक्स ऑफ द डे लेकर मैं मोहम्मद नईम और आप देख रहे हैं जफर सिक्योरिटीज प्राइवेट लिमिटेड को। हमारे पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के साथियों, बाजार जहां पर आज लगातार मनफी रहा और इंट्राडे एक लंबी उसने छलांग जरूर लगाई, 1463 पॉइंट्स का इजाफा किया, लेकिन फिर आज कारोबार का इख्तिताम एक नेगेटिव नोट पर किया है। ऑलमोस्ट 736 पॉइंट्स की कमी है टुवर्ड्स क्लोजिंग। और ऐसे में जहां पर आज का दिन काफी अहमियत इख्तियार कर गया था, जब हमारी नजरों से गुजरा कि कल किस प्लेयर ने क्या किया था बाजार में, और वहां पर इमर्ज हुआ म्यूचुअल फंड्स की खरीदारी, जो कि उन्होंने $4.9 मिलियन नया सरमाया बाजार में डाला था और उनका साथ दिया था पब्लिक ने $6.4 मिलियन की नई सरमायाकारी के साथ। लेकिन ये तमाम सरमायाकारी कल उस पर पानी फेरा इंश्योरेंस कंपनीज ने 13.9 मिलियन की बड़ी लिक्विडेशन के साथ। आज एक बार फिर टुवर्ड्स क्लोजिंग, चूंकि क्लोजिंग काफी अहमियत की हामिल होती है और तमाम मार्केट के बड़े प्लेयर्स, ये फंड्स, इंस्टीट्यूशंस, बैंक्स और ब्रोकर्स टुवर्ड्स क्लोजिंग बहुत ज्यादा एक्टिव ट्रेड करते हैं। और आज के दिन जहां पर आखिरी एक घंटे में तमाम की तमाम आज की काया पलटी बाजार की, जो कि उससे पहले काफी मुस्बत ट्रेड हो रहा था, कारोबार का इख्तिताम उसने अच्छा नहीं किया। और ऐसा लग रहा है कि एक बार फिर से इन शेयर्स इन मार्केट पार्टिसिपेंट्स ने जिन्होंने कल सेल की, आज भी सेल की है और कुछ बड़ा उसको जज़ब नहीं किया फंड्स की जानिब से, जबकि पब्लिक की जो ओपिनियन है टुवर्ड्स स्टॉक मार्केट, वो एक किस्म की मिस इंफॉर्मेशन किस्म की ओपिनियन रहती है ओवरऑल। आज के दिन जहां पर इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड टॉप न्यूज को देखें तो उसका रिव्यू कंप्लीट हुआ, गो कि अभी स्टॉक लेवल एग्रीमेंट नहीं हो पाया, लेकिन इसके चांसेस बहुत ज्यादा हैं पाकिस्तान इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के साथ स्टॉक लेवल एग्रीमेंट जल्द ही कर लेगा। आगे बढ़े तो रेमिटेंसेस में इजाफा देखा गया। सितंबर का रेमिटेंसेस का फिगर $3.2 बिलियन का था जो पाकिस्तान ने वसूल की हैं। और आगे बढ़ेंगे बाजार के आउटलुक पर, अभी हम बात करेंगे कि इस पॉइंट पे जहां पर अब शदीद किस्म की कन्फ्लिक्ट है विद इन मार्केट इंस्टीट्यूशंस, लिक्विडिटी के फ्लो पर, वो अब किस डायरेक्शन में जाएगा। पहले बात हो जाए टॉप 10 स्टॉक्स की। और आज के दिन जहां पर बैंक्स ने फिर से भारी डाउन साइड कंट्रीब्यूट किया, 528 पॉइंट्स की पावर, E&P और फर्टिलाइजर इन्वेस्टमेंट बैंक्स ने पॉजिटिव कंट्रीब्यूट किया, 93 पॉइंट्स को उन्होंने आज जोड़ा बाजार में। मिसलेनियस सेक्टर 48 पॉइंट्स, ऑयल एंड गैस मार्केटिंग 20 पॉइंट्स और सीमेंट सेक्टर ने आज पॉजिटिव क्लोज किया 14 पॉइंट्स की एक छोटी कंट्रीब्यूशन के साथ। इंडिविजुअल साइड पर अगर हम देखें तो HBL, UBL, नेशनल बैंक, इन तमाम शेयर्स ने भारी डाउन साइड कंट्रीब्यूट किया। सिस्टम ने भी आज करेक्शन दी। MCB बैंक ने लीड किया इंफरादी हैसियत में 115 पॉइंट्स की पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन के साथ। लकी सीमेंट 102, एंग्रो होल्डिंग 100, पाकिस्तान सर्विसेज 52 पॉइंट्स और पाकिस्तान स्टेट ऑयल ने आज 50 पॉइंट्स की कंट्रीब्यूशन दी है। और इस वक्त हमारे जो आज के स्टॉक्स हैं वो एक साइड बोर्ड आइटम्स हैं ऑलमोस्ट तमाम के तमाम, और उनमें काफी रुझान है जहां पर पब्लिक का इंटरेस्ट काफी ज्यादा बढ़ता हुआ देखा गया। बीको स्टील्स फिर कैप रहा। वासल मोबिलिटी मुदारबा आउटस्टैंडिंगली परफॉर्म किया, ₹7.40 का इस वक्त उसका इंस्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है। टेलीकार्ड ने आज कैप किया, जबकि टेलीकार्ड की मुंतजर है ₹11 का बड़ा और ट्रेंड चेंजिंग रेजिस्टेंस लेवल। इस ब्रेकआउट के बाद, इन केस के ये ब्रेकआउट रहता है, तो डेफिनेटली तमाम मंजर बदल जाएगा और एक बड़ा बुल सेशन या बुल रैली मुंतजर होगी इस ब्रेकआउट के बाद। स्टॉक नंबर 4 ठट्ठा सीमेंट ने आउटस्टैंडिंगली परफॉर्म किया। ट्राइस्टार मुदारबा आउटस्टैंडिंगली परफॉर्म किया। कोहिनूर इंडस्ट्रीज लिमिटेड, आप उसकी नजर ऑलमोस्ट 20-21 रुपए का जो कि मेजर रेजिस्टेंस लेवल है उसकी जानब है। फर्स्ट नेशनल इक्विटीज आज ब्रेकआउट किया, स्टॉक ने ₹11 की रेजिस्टेंस हो
اور اسٹاک کی نظر اب آلموسٹ 13 روپے کی جانب ہے. اور سوکا پاکستان آؤٹسٹینڈنگلی پرفارم کیا, لیکن ایک لمیٹڈ اپ سائڈ مومنٹم ہے سوکا میں. اسٹاک نمبر آج کا جو ٹاپ شیئر ہے اسٹاک نمبر 9 اور بریک آؤٹ اسٹاک ہے پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن کمپنی. 34 روپے 50 پیسے کی سطح کو بریک آؤٹ کیا اسٹاک نے. 35 روپے 68 پیسے کی کلوزنگ. آلموسٹ آج کا والیوم دیکھیں اس بریک آؤٹ پر تو ایک ہیلتھی والیوم ہے. 11 کروڑ اور 98 لاکھ آلموسٹ 12 کروڑ شیئرز کا بڑا کام اور بریک آؤٹ رہا اسٹاک میں. اس کے ساتھ ساتھ کہ مٹیریل انفارمیشن اگر ہم اس کو اینالائز کریں, امپیکٹ کیا رہے گا ٹیلی نار کے ڈیل کا جب ٹیلی نار کی مرجر ہو جائے گا ٹوارڈز انٹو پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن. آلموسٹ اس سے جو ارننگ سٹریم ہے آلموسٹ 60-65 روپے کا ٹارگیٹ پرائس بتا رہی ہے. لیکن اس ٹیکنیکل گراؤنڈز پر اگر ہم دیکھیں تو اس بریک آؤٹ پر اور ایک طاقتور بریک آؤٹ کے بعد نیکسٹ پاسبل لیول 50 روپے اور اس کی بریک آؤٹ کے بعد اگلا لیول آلموسٹ 65 روپے. یہ تمام جو ڈسکشن ہے وہ ایک مڈ ٹو لانگ ٹرم کے پرسپیکٹو میں. آپ کا انویسٹمنٹ ٹائم فریم اگر اس سے ڈیفر کرتا ہے تو ڈیفینیٹلی آپ اپنا اسٹاپ لاس اور ٹارگیٹ پرائس اس کو چوز کر سکتے ہیں اپنے رسک ایپیٹائٹ, ٹریڈنگ سٹائل یا پھر انویسٹمنٹ سٹائل کے مطابق. 10واں شیئر آج کا پاکستان سروسز لمیٹڈ. آلموسٹ اسٹاک کی نظر 1300 روپے کی جانب ہے. انڈیکس ہیوی ویٹ اسٹاک ہے اور آج بھی اس نے 52 روپے کو کنٹریبیوٹ کیا 100 انڈیکس میں. بازار کا آؤٹ لک جہاں پر اس وقت پینڈنگ ہے اور اس میں آج ڈیٹا 100 انڈیکس کا والیوم اپ ہوا. اوورال پورے بازار کا والیوم آلموسٹ 26% کا اضافہ رہا. لیکن جو طاقت کا توازن ہے وہ دوبارہ لوٹ کر نہیں آیا. آج پھر ایک بار پھر سے بازار نے 1,65,000 پوائنٹس کی سطح سے نیچے کلوزنگ دی ہے اور اس وقت فقدان ہے بازار میں تھوڑا سا کانفیڈنس کا. اور یہ کانفیڈنس چونکہ جو فنڈز کی ابھی اسٹریٹجی ہے وہ کافی زیادہ اس میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ تقسیم پائی جا رہی ہے. اور دوسرے جو انسٹیٹیوشنز ہیں جہاں پر بھاری سیل ان کی جانب سے آ رہی ہے جیسے کہ انشورنس کمپنیز یا دوسرے ادارے وہاں پر. اور یہ اتنا لیول ہے سپلائی کا جس کو آبزرو کرنا ابھی پاسبل نہیں نظر آ رہا فنڈز کی جانب سے. تو ریویو آلموسٹ کر رہے ہیں. ایسا لگ رہا ہے کہ فنڈز اپنی اسٹریٹجی اس لیول پر بازار کے اس کو ریویو میں ہے اور موسٹلی ریکنسیڈر کر رہے ہیں کہ اب بازار میں نیا پیسہ اور لگاتار پیسہ, کنسسٹنٹ پیسہ کس لیول پر لگائیں, کن سٹاکس میں لگائیں. تو آج کا فگر ڈیفینیٹلی بہت امپورٹنٹ ہوگا کہ فنڈز کی آج کی پوری ایکٹیویٹی کیا رہی. اور نمبر 3 جہاں پر روٹیشن ہے اور اب چونکہ انڈیکس ہیوی ویٹ سیکٹرز جیسے کہ بینکس میں کریکشن ہے کل بھی اور آج بھی, اور بہت قریب سے دیکھنا ہوگا جیسے ہی یہ تمام انڈیکس ہیوی ویٹ سٹاکس ریورسل بنے تو ڈیفینیٹلی بازار کا آؤٹ لک چینج ہوگا, وہیں سے آؤٹ لک چینج ہوگا. اور کل کی اوپننگ ایک بار پھر سے ہم پازیٹیو سائڈ پر ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. آلموسٹ اپ سائڈ پوٹینشیل پہلے ہاف میں 1,65,700 پوائنٹس کی سطح پر لے جائے گا. لیکن ٹوارڈز کلوزنگ کل چونکہ آخری دن ہے اس ہفتے کا اور ویکینڈ سیشن ہے, تمام ڈے ٹریڈرز شارٹ ٹرم کے ٹریڈرز اپنے گینز کو بک کرنا چاہیں گے اور اس کلیکشن میں ایک ایکسٹرا لیئر آف پریشر وہ بازار پر ضرور موجود ہے. دوستوں آج کے پروگرام میں اتنا ہی. کل پھر آپ سے ملاقات رہے گی نئے انالیسس, نئے سٹاکس اور کچھ نئی ٹرینڈنگ سٹوریز کے ساتھ. دیکھنا نہ بھولیے گا. خدا حافظ.